अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल मोमेंट टीवी में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान लारिफ खान। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती पर कोई समझौता नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म कहते हैं अदालती फैसले से कानून दान बरादरी, साइलिन, मीडिया और अवाम की हुसूल इंसाफ के लिए तवक्कात को धचका लगा है। पंजाब में गवर्नर राज की समरी पर काम शुरू कर दिया। वजीर दाखिला कहते हैं पंजाब में मेरे दाखिले पर पाबंदी गवर्नर राज का जवाब होगा। गवर्नर राज पर गुफ्तगू करने वाले आवारा गुफ्तगू के आदी हैं। राना सनाउल्लाह की धमकी पर फवाद चौधरी की जवाबन वफाकी हुकूमत गिराने की धमकी। पीटीआई रहनुमा कहते हैं हमने रद्द अमल दिखाया तो हुकूमत नहीं रहेगी। कोर कमेटी फैसला करेगी कि इस्लामाबाद में कब तब्दीली लानी है। पाकिस्तान को IMF से 1.2 अरब डॉलर मिलने की तवक्को। IMF का कर्जा दूसरे ज़राए से मज़ीद फाइनेंसिंग के रास्ते खोल सकता है। अमरीकी करेंसी की रफ्तार रुकने का नाम ही नहीं ले रही। डॉलर तारीख की नई बुलंद तरीन सतह 238 रुपये पर पहुंच गया। रुपये की बेकदरी का सिलसिला मुतवातिर जारी। कोरोना वायरस के वार में एक मरतबा फिर तेजी आ गई। आलमी मोहल्लिक वबा के वार से मजीद 4 अफराद चल बसे। मस्बत केसेस की शरह 3% से मुतजाविज। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में जुबेदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. वज़ीर आज़म ने अपने ट्वीट में ये भी कहा है कि अदलिया की साख का तकाजा और करीन इंसाफ यही था कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाता ताकि इंसाफ ना सिर्फ होता बल्कि होता हुआ नज़र भी आता। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आइन ने रियासती इख्तियारात पार्लियामेंट, इंतज़ामिया और अदलिया को तफवीज़ किए हैं। आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती पर कोई समझौता नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट के वज़ीर आला पंजाब से मुतालिक फ़ैसले पर ट्वीट के ज़रिए अपना रद्द अमल दिया, जिसमें वज़ीर आज़म ने लिखा कि अदालती फ़ैसले से कानून दान बिरादरी, साइलिन, मीडिया और आवाम की हुसूल इंसाफ के लिए तवक्कुआत को धचका लगा है। उनका कहना था कि आइन ने सब इदारों को मुतय्यन हुदूद में काम करने का पाबंद किया है। कोई इदारा किसी दूसरे के इख्तियार में मुदाखलत नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म ने अपने ट्वीट में ये भी कहा कि अदलिया की साख का तकाजा और करीन इंसाफ यही था कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाता ताकि इंसाफ न सिर्फ होता बल्कि होता हुआ नजर भी आता। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मीडिया और सोशल मीडिया पर जो गुफ्तगू हो रही है उस पर अफसुर्दा हूँ। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि बेंच फिक्सिंग और बाज़ जगह कहा गया कि बेंच फिक्सर भी एक जुर्म है। एक सीनियर जज के खत के मंदरजात पर गुफ्तगू अफसोसनाक है। अगर ऐसा हो रहा है तो पूरी कौम के लिए लम्हा फिक्रिया है। नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे और इंतखाबी मुहिम चलाएंगे। राना सनाउल्लाह ने कहा कि गवर्नर राज पर गुफ्तगू करने वाले आवारा गुफ्तगू के आदी हैं। उन्हें पैगाम है, ये समरी वजारत दाखिला ने शाये करनी है और इस पर मैंने काम शुरू कर दिया है। पंजाब में मेरे दाखिले पर पाबंदी गवर्नर राज का जवाज होगा। किसी ने भी वफाक पर हमला आवर होने की कोशिश की तो उसे रोका जाएगा। वज़ीर दाखिला का कहना था कि क्या ये हकीकत नहीं कि हमजा शहबाज 197 वोटों से वज़ीर आला मुंतखब हुए थे। फैसला आया मुनरिफ का वोट ना गिना जाएगा और वो डिसीड भी होगा। 25 वोट माइनस कर दिए गए, जबकि कौमी असम्बली में वोट गिने जाने का फैसला भी इसी सुप्रीम कोर्ट ने दिया था। अब नए फैसले की रूह से वो 25 लोग बहाल हो गए हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से पंजाब में गवर्नर राज नाफिज करने की धमकी के बाद फवाद चौधरी ने भी वफाकी हुकूमत गिराने की धमकी दे दी। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में।
وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کی جانب سے پنجاب میں گورنر راج نافذ کرنے کی دھمکی کے بعد فواد چودھری نے بھی وفاقی حکومت گرانے کی دھمکی دے ڈالی۔ فواد چودھری نے کہا کہ ہم نے رد عمل دکھایا تو حکومت نہیں رہے گی، کور کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ اسلام آباد میں کب تبدیلی لانی ہے۔ انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ بونگی نہ ماریں بلکہ گورنر راج کی شق پڑھ لیں۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ گورنر راج کی باتیں کرنے والوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ پنجاب میں عوامی راج لگ چکا ہے۔ اسلام آباد ٹول پلازا سے باہر نکلیں تو شہباز شریف کی حکومت ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ عوامی رد عمل 2 گھنٹے بھی برداشت نہیں کر سکیں گے۔ عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی فچ نے رپورٹ میں کہا ہے کہ موڈیز توقع کرتا ہے کہ آئی ایم ایف تیسری سہ ماہی میں فنڈز تقسیم کرے گا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان کو آئی ایم ایف سے $1.2 ارب ملنے کی توقع ہے۔ عالمی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی فچ نے رپورٹ میں کہا ہے کہ آئی ایم ایف کا قرضہ دوسرے ذرائع سے مزید فائنینسنگ کے راستے کھول سکتا ہے۔ موڈیز توقع کرتا ہے کہ آئی ایم ایف تیسری سہ ماہی میں فنڈز تقسیم کرے گا۔ فچ کے مطابق سیاسی غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے اس ماہ پاکستان کی کرنسی اور بانڈز کو نقصان پہنچا۔ آئی ایم ایف کی امداد میں تاخیر سے بھی سرمایہ کاری آئی ایم ایف کی امداد میں تاخیر سے بھی سرمایہ کار بے چین ہیں۔ فچ نے کہا کہ پاکستان کو بین الاقوامی مالیاتی فنڈ سے $1.2 بلین ملنے سے ملک کی کرنسی اور بانڈز پر دباؤ کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ دوسری جانب جے پی مورگن نے کہا ہے کہ پاکستان اپنی ادائیگیوں میں ڈیفالٹ نہیں کرے گا۔ بجٹ میں متعارف کرائی گئی اقتصادی اصلاحات، مالی کفایت شعاری اور آئی ایم ایف سے معاہدے کے بعد پاکستان کی ادائیگیوں کی صورتحال بہتر ہے۔ انٹر بینک مارکیٹ میں $5.56 اضافے سے تاریخ کی نئی بلند ترین سطح $238.48 تک پہنچ گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ انٹر بینک مارکیٹ میں $5.56 اضافے سے تاریخ کی نئی بلند ترین سطح $238.48 پر پہنچ گیا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ غیر یقینی سیاسی صورتحال، ہفتہ وار بنیادوں پر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں تسلسل سے کمی اور آنے والے دنوں میں روپے کی قدر مزید گھٹنے کے خدشات کے پیش نظر درآمدی شعبوں کے لیٹر آف کریڈٹس کھولنے کی رفتار تیز ہو گئی ہے، جس سے روپے پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ برآمد کنندگان زر مبادلہ کی صورت میں موصول ہونے والی اپنی برآمدی آمدنی کو بڑھانے سے گریز کر رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب تک سیاسی حالات بہتر نہیں ہوتے اور آئی ایم ایف پروگرام کے تحت قرضوں کی قسط جاری نہیں ہوتی، اس وقت تک روپیہ بے قدر رہے گا اور ڈالر کی اڑان جاری رہے گی۔ کورونا وائرس کے وار میں ایک مرتبہ پھر تیزی آ گئی۔ عالمی مہلک وبا کے وار سے مزید 4 افراد چل بسے۔ مثبت کیسز کی شرح 3% سے متجاوز۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں کرونا وائرس میں ایک مرتبہ پھر تیزی آنے لگی ہے، جس کے سبب مزید 4 افراد چل بسے۔ مثبت کیسز کی شرح 3% سے متجاوز ہو گئی۔ قومی ادارہ برائے صحت کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق 24 گھنٹوں میں 16,704 کووڈ کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 620 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ NIH کے مطابق اس دوران کورونا میں مبتلا 4 مریض انتقال کر گئے، جبکہ اب بھی 191 مریضوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران پاکستان میں کورونا وائرس کے مثبت کیسز کی شرح 3.5% سے زائد ریکارڈ کی گئی۔ گلوبل مومنٹ ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل مومنٹ ٹی وی۔